वहाँ पे 2 नंबर और 3 नंबर गेट जो है वो अभी आर्जी तौर पे बंद है। यह सेट पहले दिखाया। अभी मैं जाता हूँ आगे मस्जिदुल हरम की ज़ियारत कराता हूँ। अभी असर का अजान का टाइम भी है। माशाल्लाह बहुत रश है मस्जिदुल हरम में। ये सामने यहाँ पे 2 नंबर और 3 नंबर गेट है, लेकिन यहाँ पे अभी सीलिंग का और मार्बल का काम चल रहा है। ज़ियारत बंद किया हुआ है। माशाल्लाह कितना रौनक है मस्जिदुल हरम में। माशाल्लाह जिस तरफ भी देखो रौनक ही रौनक है। आज जुमरात का दिन है, अभी नमाज भी नहीं हुआ, इतना रश है। नमाज के बाद इसका रश डबल हो जाता है। सुभान अल्लाह, मस्जिदुल हरम की लाइव मनाज़िर है जुमरात के दिन का 21 अगस्त 2025। यहाँ से मैं निकला था, ये अब्दुल अजीज़ गेट है और यहाँ से ये अंदर एहराम वाले बंदे जो है जो उम्रे पे जाते, सिर्फ उम्रे वाला हजरात यहाँ से अंदर जाते 1 नंबर गेट के अंदर, दूसरी साइड एग्जैक्ट आते। अगर ये लोग ऐसा ना करें तो फिर रश बनता है, एक साइड से निकालते एक साइड अंदर जाते। ये क्लॉक टावर है, अभी अजान का टाइम करीब होने वाला है, अभी अजान स्टार्ट हो जाएगा। ये क्लॉक टावर से लोग बाहर आ रहे। माशाल्लाह ये खूबसूरत भी आप लोग देख रहे हैं मस्जिदुल हरम की। माशाल्लाह ये पंखे देखे कैसे पानी छिड़क रहे हाजियों पे। ये जगह जो है मैंने ज़ोर के टाइम भी दिखाया था आप लोगों को। अभी असर का अजान का टाइम होने वाला है। माशाल्लाह बहुत रौनक है। सामने ये वाला जो है WC8 है और इस तरफ ये WC4 जो है 4 और 5 ये लेडीज़ का है, ये 8 जो है ये जेंट्स का है। और इसके सेंटर में ये रास्ता है, ये गया हुआ है इब्राहिम खलील रोड और हिजरा रोड की तरफ। यहाँ पे देखो लोगों ने सफ़े भी बनाई है। यहाँ पे हर टाइम फ्री खाना मिलता है। वो साइड ATMs है। मैं आगे आया, हर जगह ये कबूतर बहुत ज़्यादा है मस्जिदुल हरम में। ये देखो साइडों पे लोगों ने सफ़े बनाई हुई है। फ्रंट से भी दिखाया। ये सामने सिम वाला यहाँ पे बैठे हुए और ये जो है फ्री खाने का लाइन लगा हुआ है, यहाँ पे फ्री खाना मिलता है। और ये ब्रिज जो है इसकी दूसरी साइड इब्राहिम खलील रोड और हिजरा रोड है। दाएं तरफ इब्राहिम खलील रोड है, बाएं तरफ हिजरा रोड है। 2-3 दिन पहले 18 तारीख को मैं गया था नीचे, अगर आप लोगों ने नीचे फुल डिटेल के साथ देखना है। ये अंदर यहाँ पे शॉप से अगर आप लोगों ने कुछ ख़रीदने तो यहाँ से आप लोग खाना पीना भी ख़रीद सकते हैं। और इस तरफ ये सामने मस्जिदुल हरम है। माशाल्लाह यहाँ पे भी ये कबूतर बहुत ज़्यादा है क्योंकि यहाँ हाजी दाना डालते हैं इसको। सुभान अल्लाह, असर का टाइम है। सामने जो जगह है वो लास्ट पे जो पानी नज़र आ रहे हैं, मैं थोड़ा जूम भी कराता हूँ। ये पानी जिस जगह पे, यहाँ पे हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का घर था। घर तो अभी नहीं है, इसी जगह पे उनका घर था। ये पानी का फुवारा बना हुआ है यहाँ पे। और ये जो है मस्जिद अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, इसका जमात भी जो है मस्जिदुल हरम के साथ अदा किया जाता है। अगर आप लोगों ने यहाँ पे नमाज़ पढ़नी तो ये सीढ़ियों के ज़रिए आप लोग ऊपर जाए। और लेडीज़ की जगह भी है और जेंट्स की जगह भी है, और आप लोग यहाँ पे नमाज अदा करें। ये WC6 है और ये दूसरी साइड WC4 और 5 है। अभी मैं जाता हूँ यहाँ आगे ज़ियारत करा तो अभी अजान भी स्टार्ट हो जाएगा। इब्राहिम खलील रोड और हिजरा रोड की तरफ से आया हुआ है। माशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद में यहाँ से लोग आ रहे हैं। ये ब्रिज जो है इसके नीचे, इसके स्ट्रेट ये सामने ये जो लोग आ रहे हैं ये इब्राहिम खलील रोड की तरफ से आ रहे हैं। इस तरफ से जो लोग आ रहे हैं ये हिजरा रोड की तरफ से आ रहे हैं। ये WC7 जो है ये लेडीज़ का है और ये WC6 जो है ये जेंट्स का है। और इस तरफ के मस्जिदुल हरम में ये फात गेट है सामने। अभी मैं जाता हूँ इसकी दूसरी साइड भी ज़ियारत कराता हूँ, लेकिन मैं आज यहाँ पे नमाज़ पढ़ूँगा। तो सीढ़ियों पे भी लोग आ रहे हैं, जिस तरह उस दिन मैंने दिखाया था कि ये लोग सीढ़ियों के ऊपर आ रहे हैं। ये WC7 जो है लेडीज़ का है। और ये सामने यहाँ पे अभी नया बैग्स रखने की जगह बन गया, लेग स्टोरेज सेंटर। ये देखो सामने यहाँ पे लोग सामान जमा कर रहे हैं। वो साइड जो था वहाँ पे अभी कंस्ट्रक्शन चल रही है। माशाल्लाह यहाँ पे भी जो है बहुत बड़ी तादाद में लोग नमाज़ अदा कर रहे हैं। मैं ख़ुद भी यहाँ पे नमाज़ पढ़ूँगा, फिर आगे मैं ज़ियारत नमाज के बाद कराऊँगा। इब्राहिम खलील रोड है ये नीचे। ये सामने यहाँ पे ये पानी जितना भी है ये ज़मज़म नहीं है, सिर्फ पीने का पानी है। ये रास्ते मैं डेली दिखाता था, ये भी इब्राहिम खलील रोड से आया हुआ। ये देखो ऊपर लोग आ रहे हैं। और वो सामने जिधर वो मेट्रो खड़ा है, यहाँ पे वो कब्रिस्तान है। इस्लाम आने से पहले जब कुफर का दौर था, यहाँ पे जिंदा बेटियों को दफनाया जाता था। ये जाल जो नज़र आ रहे जंगला, यहाँ से लोग ज़ियारत करते, यहाँ से ऊपर से दिखते। उस दिन मैंने दिखाया भी था, करीब गया था इसका। और इस तरफ ये यहाँ पे सारे वर्कर है, हाजी भी है साथ में, नमाज़ पढ़ रहे।
نماز کے بعد پھر میں آگے زیارت کراؤں گا. عصر کا نماز ہو گیا. یہاں پہ فری کھانا مل رہا ہے. اس طرف یہ مسجد الحرم ہے. یہ سامنے فاسٹ گیٹ ہے لیکن یہاں سے لوگ صرف ایگزیکٹ آتے, دوسری سائڈ جو ہے اندر جاتے. ماشاءاللہ ابھی عصر کا ٹائم ہے. ابھی عصر کا نماز ابھی بھی ہوئے. یہ سامنے فاسٹ گیٹ سے لوگ آ رہے باہر, اور یہاں دوسری سائڈ لوگ اندر جاتے. ابھی میں آگے دکھاتا ہوں. یہاں سے لوگ فاسٹ گیٹ کے اندر نماز کے لیے عمرے کے لیے جاتے. وہ 1 نمبر گیٹ ہے, وہاں سے بھی جاتے, اور یہ 79 نمبر گیٹ سے بھی جاتے. یہ جگہ پہلے میں نے نماز سے پہلے دکھایا. ماشاءاللہ کتنا رونق ہے. بہت بڑی تعداد میں ماشاءاللہ مسجد الحرم میں لوگوں نے نماز ادا کیا عصر کا. ماشاءاللہ وہ سامنے نیو مسجد الحرم ہے. یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسجد الحرم کی. ابھی کچھ دیر پہلے 2-3 منٹ پہلے عصر کا نماز ہوا ہے. ہم نے یہاں سے نماز ہی باہر آ رہے. یہاں پہ ویڈیو بھی سی نہیں آ رہا کیونکہ بیک سائڈ پہ سورج ہے. یہاں پہ چاؤ ہے. ابھی لوگ نکلے نہیں, ابھی نماز ہوا ہے. سامنے نیو مسجد الحرم ہے یہ والا. ماشاءاللہ اس طرف یہ 74 نمبر گیٹ سے لوگ باہر آ رہے ہیں. یہ سامنے 74 نمبر گیٹ ہے. سبحان اللہ عصر کے ٹائم یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسجد الحرم کا. وہ سامنے یہ والا جو ہے یہ زمزم پانی ہے. یہ گیٹوں کے ساتھ 73 اور 72 نمبر کے سینٹر میں آگے بھی زمزم پانی ہے. وہ وہاں پہ یہ برج کے نیچے. ابھی میں جاتا ہوں, آپ لوگوں کو آگے زیارت کراتا ہوں. ماشاءاللہ بہت رونق ہے مسجد الحرم میں. سامنے سے جو لوگ آ رہے یہ جبل کعبہ اور جرول والی سائڈ سے آ رہے. اس طرف یہاں سے بھی نمازی نکل رہے. ابھی لوگ نکلے بھی نہیں ہیں کیونکہ ابھی نماز ہوا ہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ابھی 4:15 بجے کا ٹائم ہے. سبحان اللہ مسجد الحرم کی یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. ہم نے جو ہے یہ جبلی عمر والا پارکنگ ہے. یہاں سے بھی ٹیکسیاں زیارات کے لیے بھی جاتی ہے اور میقات پہ بھی جاتے ہیں. مسجد جورانہ, مسجد عائشہ. یہ بلڈنگ جو ہے اس کے بیک سائڈ پہ یہاں پہ پہاڑ تھا. اسی ایریا میں یہاں پہ پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا. گھر تو نہیں ہے ابھی, جبل عربی میں پہاڑ کو بولتے ہیں. اس پہاڑ پہ ان کا گھر تھا. ابھی یہاں پہ آگے یہ دوبہ شروع میں WC ہے. اس کے سینٹر میں ویل چیئر کا دفتر ہے, وہ بھی دکھاتا ہوں. اور یہ 65 نمبر گیٹ کی طرف سے لوگ آ رہے ہیں. جو ویل چیئر ہے یہ پیسوں پہ دیتے ہیں. ساتھ میں یہ بندہ آپ لوگوں کو عمرہ کرائے گا. یہ جو ہے گلف گاڑی ہے, اس کا 100 ریال ہے پورے عمرے کا. اور یہ فری ویل چیئر ہے. یہاں سے آپ لوگ فری ویل چیئر کلیکٹ کریں اور پھر یہاں سے آگے مسجد الحرم کے فرسٹ فلور پہ جائے. اگر آپ لوگوں نے نفلی طواف کے لیے جانے جو احرام کے بغیر کرتے, احرام کے بغیر نہیں کرنا, عمرے کے لیے جانے تو 79 نمبر گیٹ سے جائے. یہ سامنے یہاں پہ یہ وہ قبرستان ہے. اسلام آنے سے پہلے جب کفر کا دور تھا تو یہاں پہ زندہ بیٹیوں کو دفنایا جاتا تھا. یہ جو ایریا ہے وہ پہلے وہاں سے بھی دکھایا. اور یہ جو ہے جرول والا اور جبل کعبہ والا سائڈ ہے. ماشاءاللہ یہاں کتنا رونق ہے. کتنی بڑی تعداد میں لوگ آ رہے یہاں سے. کوئی جا رہے کوئی آ رہے. جمعرات کا دن ہے. اور اس طرف جو ہے یہ مسجد الحرم کا نیو مسجد الحرم کا 114 نمبر گیٹ ہے. یہاں سے جو ہے ہر ٹائم یہ کھلا ہوتے, نمازی جاتے ہیں اندر. اور یہ باب العمرہ گیٹ ہے. پوری مسجد الحرم کی زیارت کرائی ہے میں نے. دعاؤں میں یاد رکھے مجھے. دوستوں کے ساتھ ویڈیو لازمی شیئر کریں. صحیح, اگر ویڈیو اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں. آپ لوگوں نے مجھے دعاؤں میں یاد رکھنے, میں ڈیلی آپ لوگوں کو یہاں پہ دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں. ویڈیو لازمی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, خاص کر ان لوگوں کے ساتھ جو یہاں پہ عمرے کے لیے آ رہے ہیں. کیونکہ یہاں پہ یہ جو زیارات ہیں یہ چھپے ہوئے کسی کو پتہ نہیں ہوتا, اور نہ یہاں کسی کو اتنا خاص پتہ ہے. اس کے بارے میں ہم نے سرچ کیا ہوا ہے, اس لیے ہم کو یہ بتائیں. دوستوں کے ساتھ ویڈیو لازمی شیئر کریں. آپ لوگ ہمیں دعا میں یاد رکھیں, ہم آپ لوگ کو یہاں پہ ڈیلی دعا میں یاد رکھیں گے. ابھی کچھ دیر پہلے 2-3 منٹ پہلے عصر کا نماز ہوا ہے. ہم نے یہاں سے نماز ہی باہر آ رہے. یہاں پہ ویڈیو بھی سی نہیں آ رہا کیونکہ بیک سائڈ پہ سورج ہے. یہاں پہ چاؤ ہے. ابھی لوگ نکلے نہیں, ابھی نماز ہوا ہے. سامنے نیو مسجد الحرم ہے یہ والا. ماشاءاللہ اس طرف یہ 74 نمبر گیٹ سے لوگ باہر آ رہے ہیں. یہ سامنے 74 نمبر گیٹ ہے.
اللہ عصر کے ٹائم یہ خوبصورت بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں مسجد الحرم کا. وہ سامنے یہ والا جو ہے یہ زمزم پانی ہے, یہ گیٹوں کے ساتھ 73 اور 72 نمبر کے سینٹر میں. آگے بھی زمزم پانی ہے, وہ وہاں پہ یہ برج کے نیچے. ابھی میں جاتا ہوں, آپ لوگوں کو آگے زیارت کراتا ہوں. ماشاءاللہ بہت رونق ہے مسجد الحرم میں.